नाज़रीन माशाल्लाह मैंने वाइट चिकन पुलाव को डिश आउट कर दिया है। आप इसको देखें, माशाल्लाह इसका लुक ज़रा देखें। नाज़रीन ये इंशाल्लाह एक बेहतरीन रेसिपी है। इस तरह इंशाल्लाह आप बनाएंगे तो आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह, और आप इस रेसिपी को फिर बार बार इंशाल्लाह पकाएंगे इस तरह। ठीक है नाज़रीन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आप भी एक दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ ले। नाज़रीन आज इंशाल्लाह हम बनाएंगे वाइट चिकन पुलाव इंशाल्लाह अपने अंदाज से। और नाज़रीन इंशाल्लाह इसके लिए हम लेंगे, ये आप देख रहे हैं गोश्त है आधा किलो, और नाज़रीन ये सेला चावल है आधा किलो। ठीक है नाज़रीन इसके लिए चिकन को हमने पहले से साफ़ किया है। आप भी इस तरह साफ़ करके बूटी बनवा दें। और नाज़रीन राइस जो है, जो चावल है हमारे, ये सेला चावल है। इसको आपने जो टेप वाटर है, जो आम रूम टेम्परेचर पर जो पानी है, उसमें 2 घंटे के लिए भगोना है। ठीक है नाज़रीन अब इंशाल्लाह मैंने आपको नज़र आ रहा है पतीले में मैंने घी लिया हुआ है। आप घी अपने हिसाब से लें, ज़्यादा लें या कम लें, हर बंदे की अपनी चॉइस है। और नाज़रीन इसमें हम ये मसाला जात अब डालेंगे। ये नाज़रीन है 2 बड़ी इलायचियाँ, ये है आधा चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, ये है नाज़रीन कुछ दारचीनी के पीसेस हैं, ये नाज़रीन है काला मिर्च साबित, ये 3 पत्ते हैं तेज़पात के, ये 6-7 लौंग के दाने हैं नाज़रीन, ये 2 छोटी सब्ज़ इलायचियाँ हैं और 2 बादियान के फूल हैं। ठीक है नाज़रीन, ये अब हम इसको आप नज़र आ रहा है, ये नोट कर लें। ये अब इसमें हम डालेंगे घी में। ठीक है नाज़रीन, और उसको हल्का सा इसमें फ्राई करेंगे। हर वीडियो में बताता हूँ ये हमारे लोग जो हैं चावल में भी ज़ीरा ज़्यादा डालते हैं, सालन में भी डालते हैं। कम क्वांटिटी में है तो फिर उसके फ़ायदे हैं, अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो इससे बीपी ज़्यादा होने का बहुत ज़्यादा अंदेशा है। ठीक है नाज़रीन इसमें हम 2 अदद प्याज और डालेंगे। ठीक है नाज़रीन, और इसको बिल्कुल लाइट सा, क्योंकि ये हमारे जो चावल हैं ये इंशाल्लाह इसको हम वाइट लाएंगे तो ज़्यादा इसको प्याज को डार्क नहीं करना। आपने जितना कलर अपने चावल को देना है उस हिसाब से, ये अहम टिप है कि आप प्याज को उस हिसाब से आपने ब्राउन करना है। ठीक है नाज़रीन, तो अब नाज़रीन इसमें हम 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ठीक है, प्याज आपको नज़र आ रहा है। अगर आपने वाइट चावल बनाने हैं तो इतना ही फ्राई करना बस काफ़ी है। ठीक है नाज़रीन, इससे ज़्यादा आपने इसको कलर नहीं देना। और अब इसमें नाज़रीन मैंने डाल लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। नाज़रीन अब इसमें हम डालेंगे 2 टमाटर को मैंने नाज़रीन छीला हुआ है। इसमें से आप हमेशा जब भी टमाटर यूज़ करें इसको छीला करें, इससे जो इसका जो छिलका है ये सेहत के लिए बिल्कुल नुकसानदेह है। इसको आपने काला करें, इससे ये है कि टमाटर भी अच्छी तरह गिल जाएंगे और ये जो इसका साइड इफ़ेक्ट्स है इससे भी आप बच जाएंगे। टमाटर को अभी पकाएंगे इसमें अच्छी तरीके से। ठीक है नाज़रीन इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया, और पानी डालने का ये फ़ायदा होगा कि हमारे टमाटर उसमें पक जाएंगे, नरम हो जाएंगे अच्छी तरीके से। ठीक है नाज़रीन, लेकिन हमारा जो प्याज है वो मज़ीद ब्राउन नहीं होगा। तो आपने जब भी लाइट कलर में चावल बनाने हो तो इस तरीके से बनाया करें ताकि आपका प्याज जो है वो डार्क ब्राउन ना हो। ठीक है, डार्क ब्राउन होगा तो फिर उस तरह चावल का कलर भी उसी तरह आएगा। ठीक है नाज़रीन टमाटर को आप इसी तरह चमचे से इस तरह जो है ना नरम करें, इस तरह कूटें इसमें, ताकि टमाटर जो है वो अच्छी तरीके से हल हो जाए। ठीक है नाज़रीन, आपको नज़र आ रहा है माशाल्लाह ये हम बना रहे हैं वाइट चिकन पुलाव। इंशाल्लाह ये इस तरह आप बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपको वाइट चिकन पुलाव खाने का मज़ा आएगा इंशाल्लाह। टमाटर हमारे अच्छे तरीके से गल चुके हैं। आपको नज़र आ रहा है टमाटर बिल्कुल गल चुका है, लेकिन प्याज हमारा उसी शेप में है। प्याज ने अपने कलर चेंज नहीं किया जिस तरह हम चाह रहे थे। ये जो मैंने बताया कि पानी आप साथ डाला करें जब आपने प्याज यानी चावल को वाइट बनाने हो तो आपने अपने प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, और इससे प्याज आपके पक गए हैं लेकिन उसका कलर जो है वो लाइट ही रहेगा। ठीक है नाज़रीन, अब नाज़रीन इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच
1 ٹیبل سپون جو ہے وہ دھنیا پاؤڈر ہے اور 1 ٹیبل سپون ہی نمک ہے۔ ناظرین نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق کم زیادہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس کو بھی ہم تھوڑا سا اس میں مکس کریں گے اور اس کو کم سے کم 1 منٹ اس میں رہنے دیں، اسی طرح ہلکی آنچ پہ، ٹھیک ہے ناظرین، تاکہ اس کا ٹیسٹ اس میں اچھی طریقے سے آ جائے۔ اب ناظرین اب اس میں ڈالیں گے 1 ٹیبل سپون یہ کوٹا ہوا سبز مرچ ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ سبز مرچ بھی آپ اپنے حساب سے ڈالیں یا نہ ڈالیں، اپنے آپ ٹیسٹ کو دیکھیں یا زیادہ ڈالیں، یہ آپ کے اپنے گھر اور گھر والوں کی جو ٹیسٹ ہے اس کے مطابق آپ اس میں وہ ڈالا کریں۔ ناظرین اب اس میں ہم ڈالیں گے چکن، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس اسٹیج پر ہم اس میں چکن ڈالیں گے، اس کو اچھی طریقے سے مکس کریں گے اور ناظرین اس چکن کو ہم اس میں انشاءاللہ 80% تک پکائیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ 80% اس میں پکائیں گے اور جو باقی کا 20% ہے یہ اب ہم انشاءاللہ چاولوں کے ساتھ پکائیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ ناظرین چکن ہمارا 80% پک چکا ہے ماشاءاللہ۔ اب ناظرین اس اسٹیج پر ہم اس میں ڈالیں گے یہ 3 کپ پانی ہے گرم، ٹھیک ہے ناظرین۔ چونکہ ہمارے چاول جو ہے وہ آدھا کلو ہے، 2 کپ ہے، اس لیے ہم نے اس میں 3 کپ پانی ڈال دیا ہے، کیونکہ ہم نے چاول کو 2 گھنٹے کے لیے ہم نے بھگویا ہوا تھا۔ یہ میں ابھی اس میں چاول ڈال رہا ہوں، چاول ناظرین میں نے اس میں ڈال دیے ہیں۔ اور ساتھ ہی ناظرین میں 1 لیمبو کا رس اس میں ڈالوں گا، ٹھیک ہے ناظرین۔ لیمبو کا رس اس اسٹیج پر ڈالنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے چاول کلے کلے ہوں گے انشاءاللہ، الگ الگ ہوں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور پانی کا میں نے سسٹم آپ کو بتا دیا ہے کہ اس میں نے آپ کو بتا دوں اگر 2 کپ چاول ہے تو آپ نے 3 کپ پانی ڈالنا ہے، اور اگر آپ نے چاول کو نہیں بھگویا، ایمرجنسی میں پروگرام بن گیا، تو اگر آپ کے چاول 2 کپ ہیں تو اس میں 4 کپ پانی ڈالیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب اس کو ہم پکنے تک انشاءاللہ ہم اس کو پکائیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ ناظرین آنچ کو میڈیم پہ رکھنا ہے۔ چاول ہمارے بالکل ریڈی ہیں، آپ اس کو دیکھ لیں، بالکل یہ اپنے پانی میں پک چکا ہے ماشاءاللہ، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب اس اسٹیج پر ہم اس کو دم پہ رکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ میں نے دوسرے چولہے پر کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ توا میں نے رکھ دیا ہے، توے کے پیچھے تیز آنچ لگانا ہے تاکہ توا گرم ہو جائے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور اس پر ہم ابھی یہ جو چاول ہے اس کو ہم دم پہ رکھیں گے 20 منٹ کے لیے۔ اس کے اوپر ناظرین ہم نے کچھ یہ سبز مرچ ہے یہ ڈال لیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور لیموں یہ دم کے دوران اس میں اس کے ساتھ ہوگا، اس سے اس کا ذائقہ اور بھی زبردست ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اب ناظرین اس پر ہم رکھیں گے یہ ڈھکن، آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح میں نے ڈھکن کو بالکل ایئر ٹائٹ کر دیا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اور اس کے اوپر ہم کوئی بھی وزن آپ کے پاس ہو وزن رکھ لیں، اور اس کو ناظرین 20 منٹ تک انشاءاللہ ہم دم پر رکھیں گے۔ لیکن ابھی چونکہ توا گرم ہو گیا ہے تو اس آنچ کو آپ نے دم والا آنچ بنانا ہے، ٹھیک ہے، دم والے آنچ پہ رکھنا ہے۔ 20 منٹ ہو گئے ہیں، اب ہم اپنے چاول کو چیک کرتے ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ناظرین اس کو آپ دیکھیں، بالکل ہمارے چاول 100% ریڈی ہیں۔ اس کو آپ دیکھیں ماشاءاللہ ناظرین، یہ بالکل آپ اس کو چیک کر لیں، بالکل ریڈی ہے ناظرین۔ ہماری یہ جو ریسیپی ہے چاولوں کی یہ بہترین ریسیپی ہے، انشاءاللہ آپ اس طرح چاول بنائیں گے تو آپ کو چکن میں جو چاول آپ بنائیں گے بہترین ٹیسٹ آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔
ٹھیک ہے ناظرین، اس کو میں ڈش آؤٹ کرتا ہوں پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ ناظرین ماشاءاللہ میں نے وائٹ چکن پلاؤ کو ڈش آؤٹ کر دیا ہے، آپ اس کو دیکھیں ماشاءاللہ اس کا لک ذرا دیکھیں ناظرین، یہ انشاءاللہ ایک بہترین ریسیپی ہے، اس طرح انشاءاللہ آپ بنائیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ، اور آپ اس ریسیپی کو پھر بار بار انشاءاللہ پکائیں گے اس طرح۔ ٹھیک ہے ناظرین اس ریسیپی کو آپ ضرور ٹرائی کریں، اگر آپ کو پسند آئے ناظرین، اور انشاءاللہ میرا یقین ہے کہ یہ ریسیپی آپ کو پسند آئے گی، تو انشاءاللہ اس کو ضرور اس کو لائک کریں ناظرین، پلیز اس کو اپنے رشتہ داروں اور دوستوں میں شیئر کریں، اور ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ناظرین۔